बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हय्या अलल फलाह में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको मालूम है, आप हमें कॉल्स करके अपने मसाइल से हमें आगाह करते हैं और हम कोशिश करते हैं कि जितना हो सके आपकी कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर रहनुमाई कर सके। आपके जितने भी सवालात होते हैं, जितने भी आपके पैगामात होते हैं, उनका तफसीली जवाब देते हैं और आपकी कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर रहनुमाई करते हैं। नाज़रीन, आज जो शख्सियत हमारे पास मौजूद है निहायत मुमताज़ आलिम हैं। आप इन्हें अक्सर कोह नूर की स्क्रीन पर देखते रहते हैं। जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना पीरज़ादा पीर हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहिब। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीर साहब खैरियत से हैं? जी दुआएं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, पीर साहब हमारे पास मौजूद है और बड़ी खूबसूरत आप गुफ्तगू फरमाते हैं। हमारे जितने भी मसाइल होते हैं, खा वो रूहानी एतबार से हों या जिस्मानी अमराज हों या नज़रियात के हवाले से हो, हर हवाले से आप जो है वो इल्म रखने वाले हैं और हमारे सवालों का तसल्ली बख्श जवाब देते हैं। आप इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए हमें कॉल कीजिएगा और अपने मसाइल से हमें आगाह कीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको जो भी आपकी आरज़ू होगी या तमन्ना होगी या जिस बीमारी में मुब्तला होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन बीमारियों से आपको निजात अता फरमाएगा और जो आपकी आरज़ू होगी उसको पूरा करेगा। पीर साहब, सिलसिला जो है वो शुरू करते हैं सवालात का और ताकि हम जो है वो जितना ज़्यादा हम सवालात लेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ उतना ही हमारे नाज़रीन जो हम तक पैगामात के ज़रिए हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं या हुए हैं और कॉल्स के ज़रिए शामिल होंगे, सब तक जो है वो फ़ायदा जो है वो ज़्यादा पहुँचेगा। फिर साहब मोहम्मद रमज़ान साहब हैं, इनका ताल्लुक़ लाहौर ही से है। ये कारोबारी मामलात में परेशान है, जॉब नहीं लग रही काफ़ी देर से, तो इनको कुछ पढ़ने के लिए बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका। जज़ाकल्लाह। देखें, ये हमारा सवाल जो है ये मैक्सिमम सवाल लोग जो बिल्कुल हैं यही करते हैं और मेरा ख्याल है कि एक वक़्त था कि जब ज़्यादातर लोग बीमारी के मुतालिक सवाल करते थे। अब तो बीमारी लोगों को वैसे भूल गई, भूख की ज़्यादा फ़िक्र है कि इंसान का रोज़गार होगा तो इंसान खुशहाल होगा, तो बीमारियां भी लोग भूल गए हैं। ज़्यादा मैक्सिमम सवाल यही होते हैं कि हमारे रोज़गार नहीं है। तो मैं अपने भाई रमज़ान से ये गुजारिश करूँगा कि आप एक तो नमाज़ पढ़ा करें और सूरत वाक़या जो है इसको 3 मरतबा सुबह की नमाज के बाद और 1 मरतबा मगरिब की नमाज के बाद, ये आप थोड़ा सा अपना इस रूटीन बना लें और इंशाअल्लाह माली मुश्किलात जितनी भी हैं वो आपकी दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये सब जिस तरह भी आप फरमा रहे थे कि लोग भूख की वजह से और कारोबार के हवाले से परेशान रहते हैं। पहले ये हुआ करता था कि बीमारियों के बारे में बात की जाती थी। फिर सब एक चीज़ ये भी है कि आज के दौर में अगर किसी को कोई जॉब मिल जाती है या नौकरी मिल जाती है तो वो बड़ी गनीमत समझता है। और साथ ये भी होता है कि जो कुछ इदारे ऐसे भी होते हैं कि प्रमोशन करना तो दूर की बात, तो वो एक बिल्कुल मुख्तसर सी सैलरी होती है, मुख्तसर सी तनख्वाह होती है और फिर उसी में जो लोग हैं वो काम करने वाले, उनको उसी में मतलब कि काम करना पड़ता है। क्योंकि जिस तरह एक बेरोज़गारी का सिलसिला जारी है, तो पहले ये हुआ करता था कि लोगों के पास ऑप्शंस होते थे, वो कहीं और एक जगह छोड़कर दूसरी जगह चले गए। लेकिन अब अगर कोई जगह खाली करता है तो उसको कहीं दूसरी जगह पर उम्मीद नहीं होती।
تو یہ جو ایک سلسلہ بن چکا ہے، آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ جو اس طرح کے ادارے ہوتے ہیں، بالکل لوگوں کا کام جو ہوتا ہے وہ دو دو تین تین لوگوں کے برابر ہوتا ہے، لیکن ان کو جو تنخواہیں دی جاتی ہیں وہ بالکل معمولی سی ہوتی ہیں، ایسے اداروں کو کیا ہدایت کریں گے، اور ایسے ذہنیت کے جو مالک لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ دیکھیں شاہ صاحب، یہ حالات حاضرہ کے مطابق آپ کا بہت اچھا سوال ہے۔ جب انسان کے وسائل نہ ہوں تو مسائل بڑھتے ہیں، بالکل وسائل کم ہوتے جاتے ہیں، مسائل بڑھتے جاتے ہیں۔ اسی طرح ایک وقت ہوتا تھا کہ پاپولیشن بہت کم تھی اور وسائل ہی وسائل تھے۔ اب پاپولیشن جو ہے، آبادی جو ہے، یہ بہت بڑھ گئی ہے، لیکن اس کا بھی اتنا مسئلہ نہیں ہے کہ آبادی بڑھ گئی ہو، پاپولیشن ہزاروں لاکھوں کے حساب سے ہو گئی ہو اور مسائل بڑے ہوں۔ کیونکہ اللہ رب العالمین نے واضح طور پر قرآن میں فرمایا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، جس چیز کو میں نے زمین پر پیدا کیا ہے اس کا رزق میرے ذمے ہے۔ اب جب رب نے رزق ذمے لے لیا تو اربوں خربوں جتنی بھی مخلوق ہوگی، جب دینا ہی مالک نے ہے تو اس میں تو کوئی دو آرا نہیں ہے۔ اب رہا کہ کیوں مسائل بڑھ رہے ہیں، وہ آبادیاں اور وہ بستیاں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، وہ ملک تباہ ہو جاتے ہیں جہاں انصاف نہیں ہوتا۔ بالکل انصاف پہلی ترجیح ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کو کیوں اچھا دور کہا جاتا ہے کہ آپ نے اتنا انصاف کیا، اتنا انصاف کیا کہ آپ کہتے تھے کہ کوئی ایک کنارے پہ بیٹھا ہوا پرندہ بھی اگر ہلاک ہو جائے، یہاں تک کہ ایک بکری کا جو جانور ہے، ایک بکری ہے، اس کا ایک پاؤں اگر پہاڑ کے نیچے ناجائز آ گیا، یا ایک جانور یہاں تک کہ اگر ایک جانور پل سے گزر آئے اور پل ٹوٹ گیا، وہ جانور نیچے گر گیا تو مجھ سے اس کا بھی حساب اللہ تعالیٰ لے گا کہ آپ نے پل کمزور کیوں بنایا۔ تو بات یہ ہے کہ ناانصافی جو ہے یہ مسائل پیدا کرتی ہے۔ بالکل جب ناانصافی، انصاف نہیں ہوگا تو پھر میرٹ نہیں ہوگا، جی، جب میرٹ نہیں ہوگا تو پھر سفارشی لوگ آئیں گے۔ سفارشی لوگ آئیں گے اور حالات خراب ہوتے چلے جائیں گے۔ پھر صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، میں ان سمجھ کی بھی جاتا ہوں، بات بھی سنتے ہیں آپ کہ وہ کی کیا کہنا مسکراہٹ چاہتے ہیں۔ مجھے بتا دیتی ہے کہ سوال ہے۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے؟ پیر صاحب سے بات کرنی تھی، میں سمینا بات کر رہی ہوں درگاہ خان سے، ضلع جی بختر سے۔ جی آپ کو سن رہے ہیں پیر صاحب، مسئلہ بتائیے گا۔ جی میرے رشتے کا مسئلہ ہے، میرا رشتہ نہیں ہو رہا۔ دوبارہ بتائیے گا، آواز آپ کی بہت کم آ رہی ہے۔ بھائی میرے رشتے کا مسئلہ ہے، رشتہ نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے، آپ کی ایج کتنی ہو چکی ہے؟ 26 سال۔ 26 سال ہو چکی ہے۔ آپ اپنی والدہ کا نام بتائیے زینت بی بی۔ اور آپ کی تعلیم کیا ہے؟ بھائی تعلیم اتنی زیادہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا چلیں ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، ابھی آپ کی بھائی اور رہنمائی ایک بات بولنا، جی بیمار جی بھی بہت رہتی دوبارہ بتائیے گا۔ ہوں۔ بھائی میں بیمار بھی بہت رہتی ہوں، کبھی کس بیماری میں مبتلا رہتی ہیں؟ کون سی بیماری آپ کو لگی ہے؟ بھائی میرے کبھی سر میں درد ہوتا ہے تو کبھی ٹانگوں میں درد ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ میرے ساتھ رہتا ہے۔ ٹھیک ہے چلیں آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں۔ پھر صاحب ہماری بہن کے دو مسائل تھے، ایک تو رشتے کے حوالے سے آپ پریشان ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی بیماری میں سر میں درد رہتا ہے یا جسم کے کسی بھی حصے میں درد رہتا ہے، تو اس حوالے سے ان کی رہنمائی فرما دیں۔ دیکھیں میرا بیٹا، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے ہم سب کے لیے، اور بالخصوص جتنے سوال کرنے والے ہیں، جو ان کا مسئلہ ہے اللہ حل فرمائے۔ آمین۔ میرا بیٹا، ہر ایک نوجوان بچی ہے یا بچہ ہے، اس کی بھی خواہش ہے، سنت بھی ہے، ماں باپ کا ایک فرض بھی ہوتا ہے کہ بچوں کی ٹائم پہ شادیاں ہو جائیں۔ باہر کا میرا بیٹا نماز پڑھا کریں
اور ہر نماز کے بعد یا کریموں کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، یا کریموں، بس اتنا ہی پڑھنا آپ نے۔ اول آخر درود شریف سرکار پر آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ تو ہر نماز کے بعد ایک تسبیح یا کریموں کی پڑھیں اور اس کے بعد اپنے لیے دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ ماشاءاللہ بہن، آپ کو بڑا ہی آسان پیر صاحب نے وظیفہ بتایا ہے اور بڑا مجرب ہے، آپ اس کو باقاعدگی سے پڑھیے، انشاءاللہ اللہ رب العزت کرم فرمائے گا۔ پھر سب کال سے پہلے آپ گفتگو فرما رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ میرٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ جب میرٹ پر فیصلہ نہیں ہوتا، میرٹ کو پیش نظر نہیں رکھا جاتا، تو پھر سفارشات اور یہ سلسلے چلتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا حق بھی سلب ہوتا ہے۔ ناانصافی شاہ صاحب اسی چیز کا نام ہے بالکل کہ جب حقدار کو اس کا حق نہیں ملے گا تو یہاں پہلا انصاف کا قتل ہے۔ تو اس لیے ملک تباہ ہوتے ہیں، بستیاں تباہ ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹے چھوٹے عذاب نازل ہوتے ہیں۔ کسی بھی ریاست کے نظام کو بہترین نظام وہ کہا جاتا ہے جہاں انصاف ہو، اور جہاں انصاف نہ ہو وہاں جتنا مرضی دودھ کی نہریں آپ چلا لیں وہاں برکت نہیں آ سکتی۔ اس کے علاوہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک گناہ چھوڑ دیں سارے گناہ آٹومیٹکلی چھوٹ جائیں گے، وہ گناہ ہے جھوٹ کا، کہ انسان ایک گناہ چھوڑے، جھوٹ بولنا چھوڑ دے انسان، تو باقی گناہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر انسان انصاف کر لے، اور جو حکمران ہیں، حکمرانوں سے امید تو نہیں ہے کہ وہ انصاف کریں، کہ حجاج بن یوسف کا میں کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ وہ کہتا تھا کہ حالانکہ اس نے ایک تو ہوتا ہے نا حالت جنگ میں، تو کتاب والا لکھ رہا تھا کہ حالت امن میں 1,20,000 لوگ اس نے قتل کروائے تھے، بالکل حالت امن میں۔ اور حجاج کا یہ قول تھا، وہ کہتا تھا کہ حکمرانی کرنی ہے تو پھر حکمرانی جبر سے ہوگی، تکبر سے ہوگی، غرور سے ہوگی، قتل و غارت سے ہوگی، مطلب ہر وہ برا عمل جو ہے وہ آپ کو کرنا پڑے گا، تو پھر آپ طاقتور حکمران ہیں۔ بالکل تو اس لیے حکمران تو یہ نہیں چاہتے، یہ دور فاروقی ہم کہاں سے لائیں بالکل بالکل کہ اسی جس طرح میں انصاف تھا۔ اسی طرح پھر سب کالر ہیں ہمارے ساتھ، پڑھتے ہیں ان کی طرف۔ السلام علیکم۔ جی کون اور کہاں سے؟ میں محمد اکرم بات کر رہا ہوں راجستھان۔ جی اکرم صاحب، سر میں نے ایک مسئلہ پتہ کرنا، میرا بچہ جو ہے 6 سال کا، وہ پڑھائی میں بہت کمزور ہے۔ اچھا کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہو؟ وہ جو ہے نا پہلی کلاس میں ہے، جو ہے نا سبق نہیں یاد آتا، لکھنا بھی نہیں آتا، اس کو ٹیوشن بھی ڈالا ہوا ہے، سمجھ نہیں آتی کیا ہوا ہے اس کو۔ ٹھیک ہے، آپ بچے کا نام بتائیے اور اس کی والدہ کا نام بتائیے۔ بچے کا نام ہے محمد رحیم، والدہ کا نام؟ والدہ کا نام ہے آسیہ۔ ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، ابھی آپ کی رہنمائی کرتے ہیں۔ پھر سب ہمارے بھائی ہیں، مسئلہ پوچھا ہے کہ ان کا جو بچہ ہے وہ پڑھائی میں اچھا نہیں ہے، کمزور ہے، تو اس حوالے سے ان کی رہنمائی فرما دیں۔ دیکھیں میرے بھائی، آپ چینی لے لیں اور اس چینی پر 21 مرتبہ سورۃ علم نشرہ پڑھیں اور 21 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور 21 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھیں۔ یہ 3 آپ نے صورتیں پڑھنی ہیں، 21 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 21 مرتبہ سورۃ علم نشرہ اور 21 مرتبہ آیت الکرسی۔ یہ پڑھ کے آپ چینی پہ دم کر لیں، تھوڑی تھوڑی صبح و شام اس کو بچے کو کھلا دیا کریں، جس طرح بھی کھلائیں۔ تو انشاءاللہ چند دن یہ عمل کریں، روزانہ آپ نے یہ پڑھ کے اسے چینی کھلانی ہے۔ اگر روزانہ نہیں کھلا سکتے تو پھر آپ کم از کم 3 دن وہ کھلائیں، اور 3 دن کے بعد پھر دوبارہ پڑھ لیں، تو انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز۔ محترم، جس طرح بھی آپ کو وظیفہ بتایا گیا ہے آپ اس پر عمل کیجئے گا، انشاءاللہ خیر و برکت ہوگی۔
नाज़रीन, हम आपकी कॉल्स अपने प्रोग्राम का हिस्सा बना रहे हैं। आपके टीवी की स्क्रीन पर हमारा नंबर चल रहा है, आप वहां से नंबर नोट करके हमें कॉल कर सकते हैं और आपका जो भी मसाला हो, क्योंकि आपको प्रोग्राम की नौइयत का अंदाज़ा है, तो आपका जिस तरह का भी मसला हो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। इंशाअल्लाह आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर, अस्माउल हसना की रोशनी के अंदर और जो बुज़ुर्गान दीन के मामूलात हैं उनकी रोशनी के अंदर आपको आपके मसाइल का हल बताया जाएगा। फिर सब एक चीज़ जो कि अदल और इंसाफ के हवाले से चल रही है, मैं इसी बात को आगे बढ़ाते हुए एक और चीज़ भी आपके सामने रखना चाहूँगा कि जिस तरह आप सिफारिश की बात की थी, इस तरह एक तो ये दूसरे जो हकदार लोग हैं इनका हक सल्ब होता है, लेकिन कुछ लोग जो है वो इसको सही भी समझते हैं और दलील ये दी जाती है कि अगर किसी इंसान को ये हो कि मैं इस ओहदे के लिए या मैं इस जॉब के लिए ज़्यादा बेहतर हूँ तो वो सिफारिश करवा सकता है या वो रिश्वत दे सकता है, तो क्या ऐसा दुरुस्त है? और इसके साथ साथ कॉल भी ले लेते हैं, दोनों का जवाब इकट्ठा इनायत फरमा दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन और कहाँ से? गुलाम कासिम कासमी बोल रहा हूँ, मरोट कोटाबाद से। जी, मसला बताइएगा। सर ये पूछना है कि अगर इंसान को माशी हालात बेहतर होते हुए भी कोई ज़हनी टेंशन हो तो इसके बारे में। क्या काम कर रहे हैं आप? मैं बिजनेसमैन हूँ। किस चीज़ का बिजनेस करते हैं? पेट्रोल पंप है, कॉटन गिनिंग करते हैं। आपका अपना है पेट्रोल पंप? जी जी। ठीक है। और जो परेशानी है आपकी वो किस हवाले से है? बस ऐसे इंसान जैसे मायूसी नहीं होती जी बिला वजह। अच्छा, अपना आदमी फ्रेश नहीं रहता। ठीक है। आप अपनी वालदा का नाम बताइए। हम भी कभी आप पर कर्ज तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल। ठीक है। और घर के जो मामलात हैं वो कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। चलो ठीक है। फिर सब सवाल तो आपने सुन ही लिया है कि कारोबार है, अच्छा कारोबार है, लेकिन ज़िंदगी में मायूसी है, डिप्रेशन है, तो इस हवाले से इनकी रहनुमाई फरमा दीजिए। देखें मेरे भाई, सबसे पहले तो आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने आपको हर नेमत दी है। देखिए, मायूसी उस वक्त होती है जब हम नाशुक्री में जाते हैं कि सारा कुछ रब ने दिया हो और फिर भी हम नाशुक्री करें, तो फिर इंसान के लिए पहला स्टेप मायूसी है और कुछ नहीं है। इसीलिए कहते हैं कि अगर कोई अल्लाह ताला नवाज दे किसी चीज़ से, शुक्र करें। अगर अल्लाह ताला किसी आजमाइश में डाल दें तो सब्र करें। तो बाहर कैफ ये है कि आप सदका खैरात जो करते हैं, यकीनन करते होंगे, उसमें थोड़ा सा इजाफा कर दें। जितना दे रहे हैं उससे ज़्यादा दें, क्योंकि अल्लाह ताला ने गुरबा मसाकीन जितने लोग होते हैं इनका भी हक रखा होता है। उस सदका खैरात में इजाफा कर दें और नमाज की पाबंदी के साथ साथ आपने सुबह की नमाज के बाद सूरत यासीन को नहीं छोड़ना। ये आप 21 दिन पढ़ेंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी मायूसी ख़त्म हो रही है, क्योंकि इसमें बड़ा शुक्र है अल्लाह का। कुरान वैसे भी जब पढ़े इंसान तो बड़ा शुक्र में चला जाता है। तो सूरह यासीन आप सुबह की नमाज के बाद पढ़ा करें और सदका खैरात जो है उसमें थोड़ा सा इजाफा कर दें, इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएगा। मोहतरम, जिस तरह अभी आपको बताया गया है आप इस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह खैर और बरकत होगी। फिर सब सवाल मैंने आपके सामने रखा था, फिर दोबारा दोहरा देता हूँ कि सिफारिश करवाना इस्लाम में कैसा है। और अगर किसी का ये भी गुमान हो, क्योंकि कुछ लोग अगर सिफारिश को ठीक समझते हो तो कहते हैं कि हम इस ओहदे के लिए या इस जॉब के लिए बेहतर थे इसलिए हमने सिफारिश करवाई है, तो मैं ये समझता हूँ कि हम ये कैसा फ़ैसला कर सकते हैं कि अगर एक जॉब के लिए 10 बंदों ने अप्लाई किया है तो मुमकिन है कि कोई आपसे भी ज़्यादा अच्छा हो। तो इस हवाले से इस्लाम क्या कहता है? देखें, हक लेने के लिए तो अपना इंसान को अपनी जंग लड़नी चाहिए।
اگر انسان کو یہ لگے کہ میرا حق سلب ہو رہا ہے؟ تو اس میں تو میرا خیال ہے کہ آپ کے شاید علماء کے کچھ فتوے ہیں کہ حق لینے کے لیے اگر کوئی چیز دینا بھی پڑے تو اگر آپ رشوت دے سکتے ہیں حق حاصل کرنے کے لیے، جو اس ملک میں حق والے کو حق تو مل ہی نہیں رہا، اگر حق لینے کے لیے آپ رشوت دے سکتے ہیں تو پھر یقیناً آپ سفارش بھی کرا سکتے ہیں۔ سفارش بھی تو اسی زمرے میں آتی ہے نا، کیونکہ سفارش وہاں کرائی جاتی ہے جہاں آپ کا حق جا رہا ہوتا ہے، اور جس کا حق نہیں بنتا اس کا تو ویسے ہی حق نہیں بنتا۔ لیکن ہمارے تو پرابلم ہی یہی ہے کہ حق والے کو حق نہیں مل رہا، اور یہی ناانصافی ہے۔ اسی چیز سے آج مسلمان شاہ صاحب اتنا پیچھے چلا گیا ہے۔ میرا خیال ہے آپ اینالائز کریں اگر، تو جتنے وسائل اللہ نے مسلمان کنٹریز کو دیے ہوئے ہیں، مسلمان ممالک کو دیے ہوئے ہیں، شاید دوسروں کے پاس اتنے وسائل نہ ہوں، لیکن ہمارے پاس وسائل سب سے زیادہ ہے، قبضہ دوسرے لوگوں کا ہے، اس لیے کہ ہمارے اندر وہ چیز ہی نہیں ہے۔ کچھ ممالک میں بادشاہیت ہے، وہاں جو بادشاہ نے کہہ دیا وہ وہی ہونا ہے، اور کچھ ہمارے ریک ہے ممالک میں اگر جمہوریت برائے نام ہے بھی، تو یہاں وہ چیز ہی نہیں ہے کہ جمہوریت بھی جو ہے وہ بھی ایک رشوت کے اور سفارش کے بلبوتے پہ کھڑی ہوئی ہے۔ اسی طرح ہے تو یہ سب کالر ہیں، ان کو بھی شامل کرتے ہیں ساتھ۔ السلام علیکم۔ جی کون اور کہاں میں سے؟ ملتان سے بول رہی ہوں۔ تو سارا بات کر رہی تھی، میرے بیٹے کا کرنا ہے تو وہ آئے دن بگڑا رہتا ہے، نہ اچھی والی جاب تھی تو وہ بھی نہیں مطلب سیٹسفائی ہے، آئے دن وہ کیس کرتا رہتا ہے، ٹینشن بنائے رکھتا ہے۔ بیٹا شادی شدہ ہے؟ نہیں، شادی نہیں ہوئی ہے۔ پہلے بھی میں نے آپ لوگوں سے بھی وظیفہ لیا، کافی وظیفے کیے، شادی نہیں ہوئی، اس کی عمر بھی 38 سال ہے۔ اچھا، تو میں جب کال بند کروں گی اس کے بعد آپ مجھے جواب دیجیے گا، تو 2 بار ریپیٹ کیجیے گا جو پڑھنا ہے نا، اس سے میں بہت پریشان ہوں۔ بچے کا نام بتائیے۔ وسیم ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، ابھی آپ کی رہنمائی کرتے ہیں۔ پیر صاحب ہماری بہن ہے، کہہ رہی تھی کہ بچے کی عمر جو ہے وہ 38 سال ہو چکی ہے، اور ایک تو یہ ہے کہ وہ کسی بھی جاب پر ٹکتے نہیں ہیں، کچھ عرصہ ایک کام کرتے ہیں اور پھر اس جاب کو جو ہے وہ اس کام کو وہ چھوڑ دیتے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کا رشتہ بھی نہیں ہو رہا۔ تو اس حوالے سے ان کی رہنمائی کر دیں کہ وہ سر پھرے سے ہیں تو کیا کرنا چاہیے ان کے لیے۔ دیکھیں میری بہن، آپ نا 1-2 کام کریں۔ ایک تو 4 جمعۃ المبارک آپ نے سورۃ کہف پڑھنی ہے۔ ہر جمعۃ المبارک کو آپ نے سورۃ کہف جو 15ویں پارے سے شروع ہوتی ہے اور 16ویں میں ختم ہوتی ہے، یہ پڑھ کر آپ نے پانی دم کرنا ہے، گھر میں سارے چھینٹے پانی وہ کرنے ہیں، اور وہ پانی تھوڑا سا گھر والے سارے پئیں بھی، آپ جتنے گھر والے ہیں، اور اپنے بیٹے کو بھی پلائیں۔ چھڑکاؤ پانی کا کریں گھر میں، اور پانی خود سب نے پینا ہے۔ 4 جمعۃ المبارک آپ نے یہ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سورۃ طارق ہے آخری پارے میں، والسماء والطارق۔ ہر نماز کے بعد میری بہن آپ اس کو یاد کر لیں، 7 مرتبہ اس سورت کو پڑھ لیا کریں۔ اگر ہر نماز کے بعد نہ پڑھ سکیں تو یا صبح کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد، یہ 2 نمازوں کے بعد آپ 7 مرتبہ سورۃ طارق پڑھیں۔ یہ 4 جمعۃ المبارک عمل کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ کال کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، بڑھتے ہیں ان کی طرف۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے؟ جی بھائی میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں۔ آپ کا اسلام نام؟ آباد سے میرا نام رافعہ ہے۔ جی۔ اور میرا مسئلہ یہ ہے بھائی کہ میں نا مزدوری کرتی ہوں تو میرے گھر سے چوری ہوتی ہے۔ میں مزدوری پہ گئی ہوں، میرے گھر چوری ہو گئی ہے۔ میں نے کچھ ریال رکھے تو عمرہ کر کے آئی ہوں، میرے ریال پڑے تھے 500 ریال، وہ بن گئے تقریباً 40,000 کا، اور میرے لیاقت سے نکال ملا، تو میں بہت پریشان ہوں۔ تو میں نے یہ وظیفہ پوچھنا تھا کہ اگر مجھے پتہ چل جائے تو مہربانی ہوگی۔ آپ اپنی والدہ کا نام بتائیے۔ میری والدہ کا نام بشرا بی بی ہے۔ آپ کے گھر میں کتنے افراد ہیں؟ ہم گھر میں
3 बहनें रहती हैं और उसी टाइम मेरे घर में मैं ड्यूटी पे चली गई थी, एक मेरी बहन थी और बहन आई, वो अपने कमरे में सोए हुए थे दरवाजा बंद करके, और मेरा भांजा था और मेरी बहन वो भी दूसरी मेरा भांजा घर पे था, और मेरा बहन वही बहन थी, और कोई भी बच्चे स्कूल गए थे। ठीक है, आप हमारे साथ रहिए, आपको कुछ पढ़ने के लिए बता देते हैं। फिर सब हमारी बहन है, उनकी कुछ रकम चोरी हो चुकी है, तो इस हवाले से उन्हें बता दीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम करे, उनकी जो रकम है उनको मिल जाए, या जिसने उठाई है वो वापस रख दे। मेरी बहन, आप ना 11,000 मरतबा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन इसको पढ़ना है। एक दिन में पढ़ लें, 2 दिन में पढ़ लें, 3 दिन में पढ़ लें। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ये दूसरे पारे की आयत है, तो आप इसको पढ़ें। तादाद पूरी करनी है 11,000 की, 2 दिन में, 3 दिन में, जितने भी आप दिनों में इसको पूरा कर लें। 7 दिन तक इसको आपने मुकम्मल करना है। 7 दिन के अंदर अंदर ये आप अमल करेंगे, इंशाल्लाह गुम हुई चीज़ मिल जाती है इंशाल्लाह। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, बढ़ते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से? गुलाम कासिम बोल रहा हूँ, बहावल नगर कोटाबाद से। जी, मसला बताइएगा। मेरा एक बेटा है, हाफ़िज़ कुरान है, माशाअल्लाह। हाफ़िज़ मोहम्मद हसनैन कासिम इसका नाम है। जी जी। तो अब वो ना 9th से इसने पास किया, 10वीं में। ठीक है। तो वो ये इकरार करता है कि मैंने पढ़ना नहीं है, कि कंप्यूटर का काम करना है। ठीक है। पहले मैंने उसे यही कहता था कि आप कुरान हिफ्ज़ कर लें, ये बहुत अच्छी बात है, तो कुरान भी माशाल्लाह हिफ्ज़ कर लिए। अब वो कहता कि मैंने। आप बच्चे की वालिदा का नाम बताइए। रिफत मुनव्वर की। अच्छा, वो जो मैट्रिक कर रहा है वो साइंस में है, आर्ट्स में है? वो कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस है, और वो ये चाहते हैं कि मैं पढ़ाई रोक दूं और कंप्यूटर का काम सीख लूं। इसी तरह है, उसने काफी सीखा भी है, सीख भी रहा। कहता कि मैंने आगे पढ़ना नहीं है, पढ़ाई का कोई पढ़ने का दिल नहीं करता। नहीं, दिल नहीं करता, कहता पढ़ना ही नहीं है, पढ़ने का फायदा नहीं है, मैंने यही काम करना। तो वालिदैन के लिए इसमें चले, आप हमारे साथ रहिए, अभी आपको बताते हैं। फिर सब हमारे भाई ने अपने बच्चे के हवाले से पूछा है कि कंप्यूटर साइंस पढ़ रहे हैं, 9th क्लास पास कर चुके हैं, हाफ़िज़ कुरान है। अब वो पढ़ना नहीं चाहते, वो कहते हैं सिर्फ मैंने काम करना है। एक तो फिर सब मुमकिन है कि जिस इदारे में पढ़ रहे हैं उसका माहौल भी बड़ा माना खेज़ हो सकता है। इस हवाले से भी आप रहनुमाई फरमाइए क्या कि बच्चे पढ़ते पढ़ते अचानक जो छोड़ देते हैं, इनके लिए क्या करना चाहिए वालिदैन को या असातिज़ा को, और साथ इनका जवाब दीजिए। देखिए मेरे भाई, 2-3 चीज़ें हैं इसमें। एक तो बच्चे का माइंड सेट है, दूसरे नंबर पे घर का माहौल है, तीसरे नंबर पे बाहर सोसाइटी का माहौल है। ये 3-4 चीज़ें जो हैं ये अकाउंट करती हैं बच्चे के लाइफ के बारे में। अब साफ ज़ाहिर माँ बाप की ख्वाहिश है कि माँ बाप जो हैं वो उनकी औलाद पढ़ जाए, और इल्म सबसे अच्छी बात है। और आप देखेंगे कि कारोबारी हज़रात जो बच्चे बचपन से ही काम में लग जाते हैं, शायद उसकी ज़िंदगी में इतनी रुकावटें नहीं आती, क्योंकि शैतान हायल नहीं होता, और जो इल्म हासिल कर रहा होता है उसकी रुकावटें होती हैं, स्टेप बाय स्टेप होती हैं। शैतान हायल होता है, क्योंकि इल्म की वजह से इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। अब ये है कि साफ ज़ाहिर रुकावटें आती जाती रहती हैं। अब माइंड सेट बच्चे का अगर नहीं है एजुकेशन में, तो कोई अच्छा हुनर है तो उसे सिखा दें। इल्म और हुनर दोनों चीज़ें हैं, ज़िंदगी लाइफ गुजारनी है। ये चाहे कि वो 10th में जाके उसके साथ कोई अपसेट हो जाए, मैटर कर जाता है, आगे जाके अपसेट हो जाए, तो पाकिस्तान के अंदर या तो वैसे तो बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेके बेचारे लोग फिर रहे हैं, तो पाकिस्तान में अब मैट्रिक FA-BA की तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। बस वही पहले हम बात कर रहे थे कि हर चीज़ जो है ना वो डीमेरिट हो रही है, और मेरिट पे कोई काम नहीं हो रहा। इंसाफ नहीं है, बिल्कुल नहीं है कि किसी हकदार को उसका हक मिल जाए।
बारकैफ कोशिश करें, अगर वो उस साइड पे नहीं जाता तो किसी दीनी मदरसे में उसे डाल दें। कुरान हिफ्ज़ किया हुआ है, साथ उसे मदारस के दीन की तालीम दे के देख लें, अगर उधर चल जाए तो। और मुमकिन है कि उस साइड पे चल जाए तो एक अच्छा आलिम दीन बन जाएगा, उसे इस्लामी तालीमात से बहुत अच्छा उसे एक इल्म आ जाएगा, तो उस साइड पे चला के कोशिश कर लें। नहीं तो आप साथ साथ उसे कोई हुनर भी दे दें। और एजुकेशन भी बच्चे प्राइवेट भी तो पढ़ते हैं ना। बिल्कुल। जिन बच्चों के सरों से माँ बाप का साया उठ जाता है, वो बेचारे प्राइवेट पढ़ के आप किसी न किसी मुआशरे में चले जाते हैं। आप उसे थोड़ा थोड़ा ना एजुकेट खुद भी करें, उसकी बाहर की सोसाइटी भी देखें, घर का माहौल भी देखें। सबसे बड़ा ये सारे नाज़रीन सुन लें कि मैंने एजुकेशन में स्पेशलाइजेशन की हुई है। सबसे बड़ा अपसेट बच्चे का जो होता है ना, वो घर का माहौल अपसेट करता है उसे। बच्चा जितने भी डिफरेंट माइंड के बच्चे क्लासेस में बैठे होते हैं, हम कॉलेज में पढ़ाते रहे हैं, तो डिफरेंट माइंड के बच्चे होते हैं। फिर बच्चे अपसेट जो होते हैं, बाज़ बच्चों से पूछा जाता था, पूछते थे हम कि आप इतने अच्छे लाइक फाइक, और तो घर का माहौल उन्हें बेहतर नहीं मिलता था। तो पहला अपसेट बच्चे का जो है घर से होता है। वो सब घर का माहौल है। जो मिसालें मेरे जहन में भी आ रही हैं, हम अभी जा रहे हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ, इंशाल्लाह, और फिर बाद में भी गुफ्तगू करेंगे। नाजरीन, आप हमारे साथ रहिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हैया अल फलाह और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा, और आपके साथ आज महव गुफ्तगू हैं जनाब साहिबजादा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहिब। इस वक्फा पर जाने से पहले आप बच्चों की तालीम के हवाले से गुफ्तगू फरमा रहे थे, और आप बता रहे थे कि बच्चे जो है वो तालीम के हवाले से या तरबियत के हवाले से अगर घर से अपसेट हों, घर से उनको माहौल अच्छा ना मिले, तब भी वो बाहर की तरफ रुजू करते हैं, और बाहर का भी पता नहीं कि वो महफिल या मजलिस कैसी मिलती है। तो इस हवाले से मैं ये चाहूँगा कि आप अपनी बात को मुकम्मल कर लें, फिर हम बाकी चीज़ें जो है वो आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो मैं अर्ज़ कर रहा था शाह साहब कि सबसे पहले माँ बाप की ज़िम्मेदारी है कि बच्चों को घर का माहौल अच्छा दें। अगर कोई मियाँ बीवी के दरमियान बाज़ दफ़ा नाचाकी या कोई ऐसी बात होती भी रहती है ना, जब बच्चे हो जाए ना थोड़े से मिच्योर, तो फिर माँ बाप को अवॉइड करना चाहिए। कुछ झगड़ा करना भी हो तो साइड पे जाके कर लिए, लेकिन बच्चों पे बड़ा असर अंदाज होता है। तो घर का माहौल बच्चों को देना ज़रूरी अच्छा। फिर हम कहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो बड़े ख़राब हो गए हैं, तो जब घर का माहौल अच्छा नहीं मिलेगा, बच्चे बाहर जाएंगे, वहाँ भी माहौल अच्छा नहीं मिलेगा तो बच्चे डिस्टर्ब रहेंगे। तो ऐसे बच्चों की एजुकेशन नहीं होती। तो वो मेरा ख्याल है हमने उस बंदे के सवाल का जवाब तो दे दिया था। बिल्कुल बिल्कुल। जो 9th का बच्चा था, वजीफ़ा जो है वो, हाँ, तो वो मेरे भाई सॉरी, हम थोड़ा सा वक्फा ब्रेक आ गई, तो आप उसे ये करें कि एजुकेशन भी जारी रखें, थोड़ा सा उस बच्चे के माइंड को पढ़ें। अगर तो वाकई उसका माइंड अप्लाई नहीं कर रहा, क्योंकि बाज़ बच्चे जब देखते हैं ना पाकिस्तान के अंदर के एजुकेटेड लोग बेकार फिर रहे हैं और जाके दुकानों पे गाड़ियाँ धो रहे हैं, साफ़ कर रहे हैं, तो फिर वो बच्चे जो है ना वो नहीं पढ़ते हैं, वो कहते हैं छोड़ें, डिसाइड हो जाते हैं बच्चे। आप वाकई वजीफ़ा बता दीजिए, कॉलर एक और भी हमारे साथ। तो आप इस तरह करें कि आप अपने उस बच्चे को ना 7 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर, छोटी इलायची लेकर उस पे दम करके ना वो 7 दिन खिलाएं, और उसके बाद दोबारा कॉल इंशाअल्लाह। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, नाज़रीन बढ़ते हैं इनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन और कहाँ से? मेरा नाम मीना है और मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। जी जी, मसला बताइएगा। मेरी अम्मी है, उनका ना 3-4 दिन से बीपी बहुत ज्यादा हाई है और उन्हें बुखार भी बहुत ज्यादा है, 102-103 बुखार होता है उन्हें। डॉक्टर्स को चेक करवाया? जी, हम लोग हर जगह लेके जा रहे हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल, लेकिन उनको नहीं रहा हमारा। तो क्या कहते हैं डॉक्टर्स? टेस्ट सारे क्लियर आ रहे हैं, उनके सारे टेस्ट करवा लिए हम लोग ने। ठीक है, आप वालदा का नाम बताइए। शाहीन बीबी। और उनकी वालदा का नाम भी बता दीजिए। फातिमा बीबी। अच्छा ठीक है, आप हमारे साथ रहिए, अभी आपकी रहनुमाई करते हैं।
پیر صاحب ہماری بہن ہیں، انہوں نے سوال پوچھا ہے اپنی والدہ کے لیے، 3-4 دن سے وہ بیمار ہیں، تو کچھ پڑھنے کے لیے بتا دیجیے۔ بیٹا ابھی آپ مغرب کی نماز پڑھیں اور اس کے بعد چینی لے کر بیٹھ جائیں، 1100 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر چینی پہ دم کریں، اور وہ اپنی والدہ کو تھوڑی تھوڑی چینی جو ہے وہ آپ کھلائیں۔ انشاءاللہ ایک تو بلڈ پریشر نیچے آ جائے گا، ایک بخار ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ محترمہ یہ ابھی آپ وظیفہ کیجئے، تو چونکہ پیر صاحب نے حکم فرمایا کہ مغرب کی نماز پڑھتے ہی آپ اس کو پڑھیں، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت کرم فرمائے گا۔ پیر صاحب نوجوانوں کی بات ہی ہم کر رہے تھے، اور جس طرح یہ سلسلہ چلا ہوا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ 9-10 کا بچہ ہو یا ابھی مطلب بالکل نوجوانی کا عالم ہے، اور لوگ جو ہے وہ بچے سگریٹ اور اس طرح کی چیزوں کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کو تمباکو نوشی یا اس طرح کی چیزوں سے بچنے کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں۔ مثال کے طور پر کوئی بچہ ہے وہ نہیں چھوڑ رہا، تو اس کے والدین اس کو پڑھ کر دم کریں یا کچھ اس طرح کا، تاکہ اس چیز سے بھی نجات حاصل ہو سکے ہمارے معاشرے کو۔ دیکھیں شاہ صاحب، بیسیکلی تو یہ ایک عرف عام میں یہ سگریٹ یا تمباکو نوشی کہہ لیں یا حقہ یا یہ چیزیں جتنی بھی ہیں، یہ بیسیکلی ان کا کچھ صحت پر فائدہ تو ہے کوئی نہیں، نقصان ہی ہے۔ فضول خرچی میں بھی جس چیز کا اپنی ذات کو فائدہ نہ ہو وہ نقصان کے زمرے میں آتا ہے۔ باقی آپ بہتر جانتے ہیں کہ اکثر ڈاکٹر کے باہر کلینک پہ لکھا ہوتا ہے تھینک یو فار ناٹ اسموکنگ، اندر جاتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب خود سگریٹ جو ہے وہ لگا کے پی رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ کوئی بھی بات بتانے سے پہلے ہے وہ گھر سے اپلائی ہوتا ہے۔ بالکل، اگر ہمارے گھر والے اپلائی اس پہ کر دیں گے تو پھر انشاءاللہ بڑا طاقتور طریقے سے ہم اس کا کوئی جواب بھی کوئی آیت، کوئی وظیفہ؟ آیت دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ 5 وقت کی نماز پڑھنے والے کو اپنا بالکل منہ زبان جو ہے وہ صاف پاکیزہ رکھنی چاہیے۔ تو جب ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے نا تو آٹومیٹیکلی ہم مسواک کریں گے، ہم کوشش کریں گے۔ اسی لیے نا نماز پڑھنے والا بے شمار چیزیں جو ہے نا، قرآن پاک کی آیت بھی ہے کہ بے حیائی اور برے کاموں سے نماز روکتی ہے۔ جب نماز پڑھیں گے 5 وقت کی تو خود منہ سے سمیل آئے گی تو پھر بندہ وہ چھوڑ دیتا ہے، ادروائز یہ خرچہ ہی ہے ناجائز خرچہ۔ ٹھیک ہے پیر صاحب، آج آپ تشریف لائے، آپ نے ہم سب کی رہنمائی فرمائی۔ اللہ رب العزت آپ کے علم اور عمل میں برکتیں عطا فرمائے، اور جو آپ نے ہم سب کی رہنمائی کی ہے ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آپ کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں، آپ نے ہمیں کالز کی، پیغامات بھیجے، ان کے لیے بھی جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے سوالات پوچھے ان کے لیے بھی میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور ان کے لیے آسانیوں کا بندوبست فرمائے۔ یہاں پر ہمارا پروگرام جو ہے یہ اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے۔ اپنے میزبان سید زین الرضا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، دعا فرما دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار۔ اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔ پروردگار عالم، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری مشکلات کو آسان فرما۔ جتنے بھی پروگرام کو دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، یا اللہ ان کے تمام مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ ہماری خطاؤں سزاؤں کو معاف فرما۔ پروردگار عالم پوری امت پہ کرم فرما، فضل فرما، ہر شر سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ یا اللہ ہم پہ اپنا فضل فرما۔ صلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا